शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ाहिद अज़ीम आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने आज एक नया सरप्राइज़ दे दिया है। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने इलेक्शन की तारीख का ऐलान करते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एक ख़त लिखा है, जिसमें ये तजवीज़ पेश की गई है कि इलेक्शन जो है वो 6 नवंबर को करवाए जाएँ। सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने उसमें ये भी ज़िक्र किया है कि आर्टिकल 48(5) के तहत उनको हासिल इख्तियार है कि जब वज़ीर-ए-आज़म असम्बली की एडवाइस भेजते हैं तो उसके बाद सदर पाकिस्तान असम्बली तहलील करने के बाद आर्टिकल 48(5) के तहत इख्तियार इस्तेमाल करते हुए 90 रोज़ के अंदर अंदर इंतखाबात की तारीख भी मुकर्रर करते हैं। आरिफ अलवी साहब ने आज जो सरप्राइज़ दिया है उससे पाकिस्तान के अंदर एक नई हलचल पैदा हो गई है। बहुत सारे कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि ये आरिफ अलवी साहब का इख्तियार है कि वह सदर पाकिस्तान हैं, और सदर पाकिस्तान चूँकि वही असम्बली तहलील करते हैं, सदर पाकिस्तान का ही इख्तियार है कि वो इस चीज़ को इंश्योर करें कि असम्बली तहलील होने के बाद 90 रोज़ के अंदर अंदर मुल्क के अंदर आम इंतखाबात मुनक्कद हो सकें। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस मसले के ऊपर कोई अपनी आइनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं की, और इलेक्शन कमीशन ने अभी तक तारीख का ऐलान नहीं किया। लिहाजा सदर आरिफ अलवी के ऊपर ये आइनी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो खुद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इसके बारे में ये बात लिख कर वाज़ह करें और उनको ये मशावरत के लिए बुलाएं और कहें कि 90 रोज़ के अंदर अंदर इंतखाबात मुनक्कद होना ये आइन का तकाज़ा है। इसलिए उन्होंने आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो ख़त लिखा है उसमें आइन के आर्टिकल 48(5) का हवाला भी दिया है, और दूसरा उनसे ये कहा गया है कि 6 नवंबर को आम इंतखाबात मुल्क के अंदर मुनक्कद होने चाहिए। सदर पाकिस्तान के इस तजवीज़ करदा तारीख के बाद मुल्क के अंदर एक नया आइनी बहरान पैदा हो चुका है। निगरान हुकूमत इस वक्त मुल्क के अंदर कायम है, और दूर दूर तक अभी इलेक्शन के बारे में कोई बात नहीं हो रही। उस पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हैं। PTI पहले ही इसके बारे में ये कह रही है कि 90 रोज़ के अंदर अंदर इंतखाबात होने चाहिए। PTI ने उस वक़्त भी जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में अपनी हुकूमतें ख़त्म की थीं, और उस वक़्त भी तहरीक इंसाफ का ये मुतालबा था कि असम्बलियाँ तहलील होने के बाद 90 रोज़ के अंदर अंदर दोनों सूबे के अंदर इंतखाबात होने चाहिए, लेकिन उस वक़्त की PDM की हुकूमत ने इस बात को मानने से इनकार कर दिया कि इलेक्शन कमीशन ने भी इस बात के ऊपर कोई तवज्जो ना दी। उसके बाद तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चली गई। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसके बारे में एक तारीख दी, को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी मानने से इनकार कर दिया। ये कहकर इनकार किया गया कि हमारे पास इसके लिए फ़ंड्स नहीं हैं, की सूरत हाल है वो भी कोई इतनी अच्छी नहीं है। इसी तरफ PDM में शामिल उस वक़्त की जो पॉलिटिकल जमातें, जिनमें सबसे बड़ी 2 पॉलिटिकल जमातें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और तीसरी जो जमात JUI, वो भी इस चीज़ के ऊपर बज़िद थे कि ये दोनों सूबों के अंदर इंतखाबात नहीं हो सकते। उन्होंने भी सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को मानने से इनकार कर दिया, और बल्कि उसके ख़िलाफ़ करारदादें पास करवाईं। सुप्रीम कोर्ट की तौहीन की गई, सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसें की गईं। अब सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी ने जो 6 नवंबर की तारीख तजवीज़ की है, उसके बाद एक नया आइनी बहरान पैदा हो जाएगा। ज़ाहिर है हुकूमत तो इसके बारे में अमल शायद करती है या नहीं, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस तारीख को मानता है या नहीं। उसके बाद हो जाएगा ये कि PTI दोबारा से सुप्रीम कोर्ट में चली जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर नए आने वाले जो चीफ़ जस्टिस हैं जनाब काजी फ़ायद ईसा साहब, उनके लिए एक बहुत बड़ा इम्तहान होगा कि ये उनके लिए सबसे बड़ा इम्तहान होगा वो इस आइनी जो ज़िम्मेदारी के ऊपर किस तरह पूरे उतरते हैं। क्या वो मुल्क के अंदर 90 रोज़ के अंदर अंदर इंतखाबात करवाने में कोई इसके बारे में प्रॉपर कोई आइन की तशरीह कर पाते हैं या नहीं, या फिर इसके बारे में ये इबहाम मौजूद रहेगा। क्योंकि नून लीग ये कह रही है और वो तारीख भी दे रही है कि मुल्क के अंदर आम इंतखाबात फरवरी के अंदर होंगे, कि पीपल्स पार्टी और PTI ये चाह रही हैं कि मुल्क के अंदर इंतखाबात रोज़ के अंदर अंदर हो जाने चाहिए। चीफ जस्टिस आप काजी फ़ायद ईसा साहब 17 सितंबर से अपनी आइनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल लेंगे,
اور میرا خیال ہے کہ سب سے پہلا کیس ان کے پاس یہی ہوگا جو صدر پاکستان عارف علوی نے 6 نومبر کی جو انتخابات کے حوالے سے تاریخ تجویز کی ہے، اور اس کے بارے میں ہی وہ شاید سماعت کر رہے ہوں گے۔ دوسرا، چیف الیکشن کمشنر جناب سکندر سلطان راجہ نے کل اجلاس طلب کر لیا ہے۔ اجلاس کے اندر وہ اس کے بارے میں خبرت کریں گے جو صدر پاکستان عارف علوی نے ان کو ایک خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے الیکشن کے بارے میں ایک تاریخ تجویز کی ہے۔ الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب جو ہیں وہ چاروں جو الیکشن کمشنر ہیں ان کے ساتھ مشاورت کریں گے۔ اس کے علاوہ اجلاس کے اندر ان کی لیگل ٹیم اور قانونی ماہرین بھی اس میں حصہ لیں گے۔ اس کے اوپر غور کیا جائے گا کہ کیا صدر پاکستان نے جو تجویز دی ہے تاریخ کے حوالے سے یہ آئینی ہے، صدر پاکستان یہ تجویز دے سکتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ پی ڈی ایم کی جب حکومت تھی تو پی ڈی ایم نے اس وقت اپنے مفاد کے لیے بہت ساری ایسی ترامیم ان کے اندر کرنے کی کوشش کی کہ اس سے پی ڈی ایم کو تحفظ حاصل ہو۔ انہوں نے اپنے مفادات کو دیتے ہوئے اس وقت یہ بھی ایک ترمیم کی تھی کہ صدر پاکستان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ الیکشن کے بارے میں کوئی تاریخ دے سکیں۔ اب پی ڈی ایم کی جماعتوں کا، خاص طور پر جو نون لیگ ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صدر پاکستان کا اختیار نہیں ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کا اختیار ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے کہ ملک کے اندر انتخابات جو ہیں وہ کب ہونے چاہیے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ہی اس کی تاریخ دے گا۔ لیکن اس کے اوپر ایک بہت اہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہی کے اندر انتخابات کے حوالے سے تاریخ کا اعلان کرنا ہے، لیکن کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین کا پابند نہیں ہے؟ کیا پاکستان کا آئین یہ نہیں کہتا کہ ملک کے اندر انتخابات 90 روز کے اندر ہونا یقینی ہے، اور یہ آئین کا تقاضا ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین سے ہٹ کر کوئی تاریخ دے گا؟ اس بات کا فیصلہ آنے والے دنوں میں جب سپریم کورٹ کے اندر اس کی سماعت ہوگی تو پتہ چل جائے گا۔ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی اٹک جیل کے اندر آج سائفر کیس کے حوالے سے بعد کے خصوصی عدالت کے جو جج ہیں، جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے وہاں پر اٹک جیل کے اندر سائفر کیس کے حوالے سے پی ٹی آئی چیئرمین کے کیس کی سماعت کی۔ اس موقع کے اوپر انہوں نے پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کے جوڈیشل ریمانڈ کے اندر مزید توسیع کر دی ہے، اور ان کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روزہ مزید توسیع کر دی گئی ہے۔ ساتھ انہوں نے جو سینئر رہنما ہیں وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی، ان کو بھی سائفر کیس کے حوالے سے اسی کیس کے اندر ان کے جوڈیشل ریمانڈ کے اندر بھی توسیع کر دی گئی ہے۔ ڈالر کا ریٹ 250 روپے ہو جائے گا، اس بات کا اعلان پاکستان فارن ایکسچینج ایسوسی ایشن کے چیئرمین ملک بستان صاحب نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک پوری قوم کے لیے خوشخبری کی بات ہے کہ ڈالر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں 250 روپے ہو جائے گا۔ واقعی یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور پوری قوم کو اس کے اوپر مبارکباد بھی ہونی چاہیے کہ انہوں نے اس موقع کے اوپر ملک کے اندر کریک ڈاؤن کرنے پر پاکستان آرمی کے جو چیف ہیں، آرمی چیف کو باقاعدہ مبارکباد دی، اور کہا کہ پوری قوم آرمی چیف کو اس حوالے سے مبارکباد پیش کرتی ہے کہ بر وقت اقدام اور کریک ڈاؤن کی وجہ سے ڈالر پورے ملک کے اندر ڈکلائن کی طرف آنا شروع ہو گیا ہے۔ اس کا جو ٹرینڈ ہے وہ ڈاؤن ٹرینڈ شروع ہو چکا ہے، ڈالر کی قیمت نیچے آنی شروع ہو گئی ہے، پاکستان کی جو کرنسی ہے وہ مستحکم ہونا شروع ہو چکی ہے، اور یہ واقعی پاکستانی معیشت کے لیے بہت اچھی خبر ہے۔ اس کے حوالے سے اللہ کرے کہ پاکستان کے اندر ڈالر نہ صرف 250 بلکہ 250 سے بھی نیچے جانا چاہیے، تاکہ لوگوں کا کاروبار چلے اور پاکستان اکنامکلی طور پہ بہتر پرفارم کر سکے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن کو پریس کر کے اپنے اس پروگرام کا حصہ بنیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔